أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. आज हमारा सबक तख्ते नंबर 2 का दूसरा सबक तनून लाम या तालाम या थालाम بانون نون يا نون نون تا يا نون يا ثا نون با ثا نون حاثا خابا جيم تا تحتا يا جيم با با خاتا تا ها باتا يا تا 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 نون ها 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 يا ها با با ها ألف با ها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را زا را جيم را خا زا يا را تازا سين سين لام شين لام طاء غاء ألف صاد باء طابا ضاد ألف عين غين عين جيم غين حاء با عين يا غين با عين دال با غين ذال فا قاف واو فا واو قاف واو نون قاف را يا فا را يا فا فا يا ها ميم نون ها हमज़ा। ये आखिरी तीन जो है ये हमज़ा की मुख्तलिफ़ शक्लें हैं। जब हमज़ा किसी और हर्फ से मिलाकर लिखा जाता है तो उसमें
अलिफ के ऊपर भी हमज़ा हो तो वो हमज़ा होता है, और कभी वाव के ऊपर हमज़ा आ जाता है तो वो वाह हमज़ा बशक्ल वाव होता है, और कभी या के ऊपर हमज़ा आ जाता है तो वो हमज़ा हमज़ा बशक्ल या होता है। जिस तरह लिशैइन में या युमिनु में, तो ये तीनों जो है हमज़ा की मुख्तलिफ शक्लें हैं। हमज़ा बशक्ल अलिफ, हमज़ा बशक्ल वाव, हमज़ा बशक्ल या। ये दूसरी तख्ती मुकम्मल हो गई।